नाम किसी और को नहीं दे सकते, वो इमरान का अपना कसूर है, उसके अपने लोग उसको छोड़ के आ गए। आप जब से वापस आई हैं मेरे ख्याल में कम से कम आपकी और कुछ नहीं, अगर कोई चीज कॉन्स्टिट्यूशनल एम्बिट में है तो मैं नहीं समझती कि उसमें कोई गलत है। मेरे ख्याल में कम से कम जब से आप वापस आई हैं कम से कम 25,000 लोगों से तो आप मिल चुकी होंगी, गाहे बगाहे रोजाना आपकी मुलाकातें होंगी। मेरे ख्याल में 25 में से 24,500 लोगों ने आपको ये कहा होगा कि की गलती की है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में जाने की क्या जरूरत थी। अच्छा भला आप लोगों का सीधा चल रहा था, खान साहब का टिकट लेने के लिए लोगों को नहीं मिलने थे, लेकिन सिर्फ हुकूमत में आने के लिए। बिल्कुल ऐसा नहीं है। उसकी वजह ये है कि इसके नुकसानात और फायदे दोनों थे। अच्छा। और जो उसके आप 12 साल का जो उनका प्लान था कि ये इलेक्शन भी ले लेना, उससे अगले इलेक्शन भी हमने रिग कर लेने, पिछला तो कर ही लिया था, वो प्लान पूरा आपने उनका नाकाम किया। अच्छा, तो ये कोई छोटी बात नहीं है। इसका एक दूसरा जो फेस है वो ये है कि आप लोग जेल नहीं जाना चाहते थे, आप लोग सारे जिनके अगेंस्ट केसेस थे वो जेल नहीं जा रहे थे। इल्जाम हम पे नहीं लगा सकते। अच्छा, ये इंतहाई मेरे ख्याल है कि मुज़िका खेज बात है, क्योंकि आपके सामने जो बैठा है वो 2 दफा जेल होके आया है। मुस्लिम लीग नून की पूरी फ्रंट लाइन, हर लीडर वो जेल काट के आया, और ये 2-2 दिन 3-3 दिन 24-24 घंटे की जेल नहीं है। ठीक। एक दफा जेल में फेंक दिया जाता था ना तो 6 महीने से पहले कोई बाहर नहीं आता था। ठीक। मैंने जो 2 दफा जेल काटी है वो 5 महीने एक दफा, 5 महीने दूसरी दफा। ठीक। और जब हमारी बेल 2-2 घंटे में 2-2 दिन में नहीं हुआ करती थी। हमारी बेल के लिए जिस दिन बेंच बैठता था उस दिन बेंच टूट जाता था। वही टाइम है ना जब बाजवा साहब आर्मी चीफ थे। बिल्कुल उसी वक्त हुआ सब कुछ। ये वही टाइम है। आज आप लोग उनका नाम नहीं लेते। आप ये कैसे कह सकते कि हम जेल से डरते हैं? जो जेल से डरता आज वो पूरी दुनिया ने देख लिया। सजाएं होने वाली थी, शहबाज शरीफ साहब का जो है वो केस बिल्कुल एंड पे पहुंचा हुआ था और उसी दौरान हुकूमत ली जाती है, एंड विद इन अ फ्यू मंथ्स शहबाज शरीफ साहब जो है वो बिल्कुल बरी हो जाते हैं सारे मामले से। इज इट सरप्राइजिंग? देखिए, जो गलत केसेस होते हैं ना, जो झूठे केसेस होते हैं, एक दिन उनको खत्म होना होता है। आप मेरा केस भी देख लें, क्या 5 साल मुझे, आपने कहा मैंने कोई इलेक्शन नहीं लड़ा, मैंने क्यों इलेक्शन नहीं लड़ा? 5 साल इन्होंने मुझे झूठे केस में डिस्क्वालीफाइड रखा, और इलेक्शन ना लड़ सकने की अगर मेरी वो होती और ना जीत सकती तो मुझे कभी डिस्क्वालीफाई ना करते, क्योंकि नैब चेंज हो चुका था। बात ये है कि आपने डिस्क्वालीफाइड रखा, जो विनिंग कैंडिडेट्स थे सबके खिलाफ झूठे केसेस बनाए, और आज उन केसेस को खत्म होना ही होना था। नेम मी वन पॉलिटिशियन, एक किसी सियासतदान के बारे में मुझे बताएं जो कहे कि जी मेरे ऊपर जो केस बना है वो बिल्कुल ठीक बना है। आज इमरान खान साहब भी यही कहते हैं, मेरे अगेंस्ट जो केसेस बने हैं 84 केसेस हैं, सारे गलत हैं। आप भी यही कहती हैं। क्या तरीकाकार है? नैब एक्चुअली कहा जाता है, मुझे सवाल तो करने देना। वो ये था कि नैब जो है उसमें तब्दीली आती है, और आपके केस के अंदर ही कहा जाता है कि जी इस्तगासा जो है वो सबूत ही वो पेश नहीं करता, सडनली चुप हो जाता है क्योंकि हुकूमत आपकी आ चुकी होती है, एंड दैट्स द रीजन। तो 5 साल वो केस चला ना मेरे पे, तो क्यों सबूत पेश नहीं किए? बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। इस्तगासा तो आज बदला है ना, और वो इस्तगासा तो नहीं था। ठीक। वो तो एक टीम थी जिसको इंतकाम लेने के लिए, आपने देखा था ना, जो चीफ जस्टिस उस वक्त जो नैब के चेयरमैन थे, उनको किस तरह से ब्लैकमेल करके उनसे फैसले लेते रहे। वो टीम थी जिनको ब्लैकमेल करके मुसल्लत किया गया था, और उनको ये कहा गया था कि ये इंतकाम आपने लेना है। और जो आपने सवाल किया ना, बड़ा पर्टिनेंट सवाल है कि जिसके ऊपर मुकदमा बनता है या कोई केस बनता है वो ये कभी नहीं कहता कि मैं कसूरवार हूँ। जिस पे केस बनता है उसके कहने या ना कहने से कुछ नहीं होता। वो दुनिया के सामने जो फैक्ट्स और फिगर्स आ जाते हैं, जो एविडेंस आ जाता है, जो कानून के सामने पेश किया जाता है, उससे इस्टेब्लिश होता है कि केस सच्चा है कि झूठा है। आप लोगों के अपने टेन्योर के अंदर चेयरमैन नैब को इस्तीफा देना पड़ गया, क्योंकि वो ये कह रहे थे कि मेरे पे इतना प्रेशर डाला जा रहा था कि मैं इस तरह काम नहीं कर सकता था। ये मेरी खबर है। प्रेशर डाला गया? प्रेशर डाला गया कि आज तक मुझे बता दें, आज तक मंसूर कि किसी पॉलिटिकल ओपोनेंट के ऊपर नैब का मुकदमा बना आज तक? 84 केसेस बने हुए हैं इस वक्त नैब के नहीं, दूसरे नहीं, मैं इमरान खान साहब के ऊपर नहीं। तो जो 84 केसेस बने हुए आप एक एक उठा के देख लें, वो सब ठीक है। कहाँ गलत बना है? वो 84 केसेस ठीक है। और अगर ठीक आपको पता है एक केस क्या बना है मंसूर? एक सेकंड, अगर ठीक नहीं है, एग्जांपल में एक सेकंड, अगर ठीक नहीं है तो पेश हो अदालत में। 84 केसेस पेश हो अदालत में। हम भी 200 पेशियां भुगत के आए हैं। जब आपका दामन साफ होता है उसका सबसे बड़ा सबूत ये होता है कि आप अपने आप को कानून के आगे सरेंडर करते हैं। आप ही कहते हैं कि हाँ ये इल्जाम झूठा है और ये है मेरा एविडेंस। एक बड़ी मैंने जबरदस्त ट्वीट इस बात के ऊपर पढ़ी कि इमरान खान साहब के ऊपर नंबर ऑफ केसेस उतने हो चुके हैं जितनी फेडरल कैबिनेट के अंदर इस वक्त आपके मिनिस्टर्स हैं। इज दिस फेयर टू डेमोक्रेसी? फेयर की और अनफेयर होने की बात नहीं है। बात यह है कि जो आपने कसूर किया है उसका आपको
اس پہ آپ کو قانون کو فیس کرنا پڑے گا. آپ بڑی امپیونٹی کے ساتھ قانون کو فلاؤٹ کریں, قانون کو اپنے پاؤں کی جوتی کے نیچے رکھیں, اور اس کے بعد آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ آپ کو ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ دیا جائے گا اور آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا, تو یہ کوئی انصاف ہے؟ ایک کیس کیا بنا ہوا ہے, ایک مقدمہ میں پڑھا تھا فواد چودھری اور دیگر شاہ محمود قریشی کے اوپر کہ جی آپ نے نا زمان پارک کے باہر سڑک کے اوپر پریس کانفرنس کی جس کی وجہ سے ٹریفک بلاک ہوگی اور اس بات کا ہم نے کیس کر دیا. از دیٹ فیئر؟ سیریسلی آئی مین یہ حال ہے, اس طریقے سے مقدمے بنیں گے؟ دیکھیں میں ان باتوں پہ نہیں جاتی, یہ غلط ہے صحیح ہے, لیکن اس میں مجھے یہ بتائیں کہ مقدمہ بنا دیا, مقدمے کا اینڈ کیا ہوا؟ کہاں ہوتا ہے؟ نہیں مجھے نہیں ہونا چاہیے نا, ہونا چاہیے. اگر ہمارے مقدمات کو, جھوٹے مقدمات کو آخری دن تک ان کو چلایا بھی گیا, ہمیں سزائیں بھی دی گئیں, تو ان کے اوپر سچے مقدمے کیوں نہیں چل سکتے؟ مقدموں کی جہاں تک بات ہے, پاکستان میں سیاستدانوں کا یہی ہے, جب وہ حکمرانی میں آتے ہیں تو اس کے بعد اپنے کیسز سارے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, دوسرے کے کیسز ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. ابھی بھی آپ نے ریسنٹلی سپریم کورٹ کے ججز کے حوالے سے وہ کچھ کہا, وہ باتیں کہیں, تصویریں دکھا کے. واز دیٹ فیئر؟ آپ کے خیال میں وہ توہین عدالت نہیں ہے؟ توہین عدالت تب ہوتی جب آپ کا فیصلہ جو ہے وہ عدل کے خلاف ہوتا ہے, قانون کے خلاف ہوتا ہے. اور جب قانون کے خلاف فیصلہ آئے گا, جب قانون کا دوہرا معیار ہوگا, جب قانون میں کسی ایک کو فیور کی جائے گی, تو مریم نواز کا حق ہے کہ وہ اس پر بولے. ایگزیکٹلی یہی بات عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں, ایگزیکٹلی آج کل یہی بات کہہ رہے ہیں, کہہ رہے جی توشہ خانہ کا کیس تو میرے پہ بنتا ہی نہیں ہے. تو کورٹ میں پیش ہو جائیں. میرے پہ کیس بنتا تھا جس میں پیش ہوئی, آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ کیس جو ہے وہ ختم کر دی. توشہ خانہ میں نہیں کیس بات جی بولیے جو سچ ہے, اگر کوئی بے گناہ ہے تو کورٹ میں پیش کیوں نہیں ہو رہا؟ یہیں سے پتا چلتا ہے کہ کیس سچا ہے کہ جھوٹا ہے. میرے پہ جھوٹا کیس تھا, میں تو بار بار پیش ہوتی, اور اس پہ عمران خان صاحب کیونکہ مجھے ڈر نہیں تھا. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میرے پہ سیکیورٹی تھریٹ, ایک سیکیورٹی تھریٹ ہے میرے پہ. مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سا سیکیورٹی تھریٹ ہے جو کورٹ میں آپ کو پیش آ جاتا ہے, جلسے اور جلوسوں میں آپ کو پیش نہیں آتا؟ ان اے بلٹ پروف کار. ان اے بلٹ پروف کار, تو بلٹ پروف کار بھی لوگ اڑا سکتے ہیں. اچھا, یہ مجھے دنیا میں دیکھا ہے, مجھے ایسی تقریب کری نہیں, مجھے پتا ہے. اور ہمیں تھریٹس نہیں تھے, مجھے بھی تھریٹس تھے, اور مجھے تو آپ کو یاد ہوگا وہ اسمیش کرنے والا تھریٹ, اور کبھی آپ کے سامنے فیکٹس آئیں گے کہ ہمیں کتنے بڑے تھریٹس تھے. اچھا, لیکن وہ کیا لیڈر ہوتا ہے جو تھریٹ سے چھپ کے گھر میں بیٹھ جائے؟ تو مجھے یہ بتائیں, ایک سیکنڈ منصور, اب آپ میری بات سنیے. میں آپ کو کاٹ نہیں رہا, بولیے. نہیں, آپ میری بات سنیے. بات یہ ہے کہ آپ کی جان کو تھریٹ ہے اور آپ کمرے میں چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ جو نہتے لوگ باہر مار کھا رہے ہیں آپ کے ورکرز, ان کی جان کو تھریٹ نہیں؟ ٹھیک. جس کی جان کو تھریٹ تھا وہ ذلے شاہ, وہ تو بیچارہ اللہ کو پیارا ہو گیا. پاکستان ہیز آلریڈی لاسٹ اے فارمر پرائم منسٹر محترمہ بے نظیر بھٹو. ایسے میں سیاسی ونڈکٹیونیس کے اندر اس حد تک چلے جانا کہ وی ڈونٹ کیئر کہ تمہیں کوئی سیکورٹی تھریٹ ہے یا نہیں ہے, بس تم پیش ہو, عدالتوں کے اندر ضرور آؤ تم, اتنی ونڈکٹیونیس کی کیا ضرورت ہے؟ منصور, میں آپ کو ابھی یہ بات کہہ چکی کہ اگر آپ کی جان کو تھریٹ ہے تو وہ ہر جگہ نظر آنا چاہیے نا. تو پھر ایک ایسا کرتے ہیں, زمان پاک کے اندر ایک بلٹ پروف عدالت بنا دیتے ہیں, ٹھیک, اور وہاں پر ان کا کیس چلا دیتے ہیں. مجھے بتائیں, یہ کون سا تھریٹ ہے جو عدالتوں میں ہوتا ہے اور باقی جگہ پہ نہیں ہوتا؟ ٹھیک. اس وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو عدالتوں میں پیش ہونا چاہیے؟ بالکل پیش ہونا چاہیے, قانون کو فیس کرنا چاہیے, یہ چارپائی کے نیچے سے نکلنا چاہیے. اور یہ ایک ریسٹ وارنٹس کے اوپر امپلیمنٹ کروانے کے لیے اس حد تک جو فورس آ گئی, مطلب پورا ایک خانہ جنگی کا ماحول بن گیا زمان پاک کے باہر, فیئر تھا؟ خانہ جنگی کا ماحول کس نے بنایا؟ خانہ جنگی کا ماحول اس نے بنایا جو قانون کے آگے پیش نہیں ہوتا, جو ہمیشہ سے یہ رٹ لگاتا تھا کہ طاقتور کے لیے دوسرا قانون ہے اور جو غریب آدمی ہے اس کے لیے دوسرا قانون ہے, جس کی وجہ سے نواز شریف کو سیسیلین مافیا, ڈان اور گاڈ فادر کے القابات سے نوازا گیا. آج جسٹس کھوسا, جس کی سربراہی میں پاناما بینچ کام کر رہا تھا, آج اس کو پتہ چل گیا ہوگا